अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पर जो हर इंसान के दिल की पुकार है, हर नफ्स की जद्दोजहद और हर मोमिन की आरज़ू है। गुनाह छोड़ने के 5 तरीके आज हम देखेंगे हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, गुनाह छोड़ना मुश्किल नहीं, मुश्किल ये है कि इंसान हकीकत में छोड़ना चाहे। तो आइए जानते हैं उन 5 तरीकों को जो इंसान के अंदर ऐसी तब्दीली पैदा करते हैं कि गुनाह खुद ब खुद दिल से उतरने लगते हैं। पहला तरीका गुनाह छोड़ने का वो ये कि नीयत की इस्लाह, नीयत बदल जाए तो ज़िंदगी बदल जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान वही करता है जिसकी नीयत करता है। नीयत पाक हो जाए तो अमल खुद ही संवर जाता है। नाज़रीन मोहतरम, गुनाह से बचने का पहला कदम है सच्ची नीयत। ऐसी नीयत जो इंसान को अंधेरों से निकाल कर रोशनियों की तरफ ले आती है। आप देखें, जब इंसान सच्चे दिल से फैसला करता है कि मैं गुनाह छोड़ना चाहता हूँ, तो अल्लाह पाक उसकी मदद शुरू कर देता है। मिसाल के तौर पर जैसे एक शख्स कहता है कि मैं गुनाह छोड़ना चाहता हूँ मगर दिल में नीयत नहीं बदलता, तो वो थोड़ी देर बाद फिर वही कर बैठता है, फिर वही खता उससे सरजद हो जाती है। लेकिन जब नीयत बदल जाए, दिल से नहीं निकल आए, तो वही नहीं इंसान की हिफाजत बन जाती है। जब इंसान अपनी नीयत में ऐसे गुनाह करने से अपने आप को रोक लेता है, नीयत कर लेता है कि मुझे ये नहीं करना, तो वहीं से उसकी इस्लाह होना शुरू हो जाती है। दूसरा तरीका गुनाह छोड़ने का जो हमें हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से मिलता है, वो है माहौल की तब्दीली। जैसा माहौल होगा वैसा आपका हाल होगा। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, महफिल इंसान के हाल का आईना है। अगर माहौल गुनाह का होगा तो दिल कमज़ोर पड़ जाएगा। अगर माहौल नेकी का होगा तो नफ्स मजबूत हो जाएगा। गुनाह छोड़ने के लिए आपको अपनी सोहबत बदलनी पड़ेगी। किसी की सोहबत इंसान को फरिश्ता बना देती है और किसी की सोहबत इंसान को अंधेरों में धकेल देती है। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो इंसान अपने माहौल पर काबू नहीं रखता, गुनाह उस पर काबू पा लेता है। तो अपनी कंपनी को जब आप बदलेंगे, अपनी सोहबत को बदलेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला गुनाहों से आपको निजात मिलना शुरू हो जाएगी। तीसरा तरीका गुनाह छोड़ने का जो सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की बसीरत से मिलता है, वो है दिल का एहतसाब, तन्हाई में खुद से सवाल करना। गुनाह अक्सर तन्हाई में होते हैं, इसलिए इस्लाह भी तन्हाई में ही मुमकिन होती है। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अपने आप से वो सवाल करो जो कोई दूसरा पूछ नहीं सकता, और वो जवाब दो जो देने की हिम्मत नहीं होती। नाज़रीन मोहतरम, गुनाह छोड़ने के लिए रोज़ाना एक मुख्तसर सा मुहासबा किया करें। खुद से पूछें, आज मैंने कौन से काम अल्लाह की खुशनुदी के लिए किए, कौन से काम मेरे नफ्स के लिए थे, क्या मैं आज अपने रब का हक अदा कर पाया, क्या मैंने कोई ऐसा काम किया जिस पर मुझे शर्मिंदगी हो। ये सवाल इंसान की आंखें खोल देते हैं, दिल नर्म हो जाता है और गुनाह से नफरत पैदा होने लगती है। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो खुद को टटोलने लग जाए उसका मामला अल्लाह से बेहतर हो जाता है, यानी उसका अल्लाह से राब्ता बहाल होना शुरू हो जाता है। चौथा तरीका गुनाह छोड़ने का वो ये कि अमल का आगाज नेकी शुरू करो, गुनाह खुद ब खुद कम हो जाएंगे। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, दिल को खाली मत छोड़ो, नेकी से भरो।
ورنہ گناہ دوبارہ جاگ اٹھے گا۔ صرف گناہ چھوڑنے کا فیصلہ کرنا کافی نہیں، اس کے ساتھ نیکی شروع کرنا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے بری صحبت چھوڑ دی ہے تو اس جگہ نیک صحبت ضرور شامل کریں۔ اگر آپ نے کچھ گناہ، کچھ غلطیاں کرنا چھوڑ دی ہیں تو ساتھ آپ کو نیکیوں والی عمل جو ہیں ان کو کرنا شروع کر دیں۔ دیکھیں، نیکی دل کو سہارا دیتی ہے، نیکی آپ کے قلب میں روشنی پیدا کرتی ہے، اور یہی روشنی گناہ کے اندھیروں کو ختم کرتی ہے۔ پانچواں اور آخری اور بہت اہم طریقہ گناہ چھوڑنے کا وہ یہ کہ اللہ کی مدد مانگتے رہنا چاہیے۔ اصل طاقت اللہ رب العزت کی طرف سے آتی ہے۔ واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، گناہ سے بچنے کی طاقت انسان میں نہیں ہوتی، یہ طاقت مانگنے والے کو عطا ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت کے حضور جھک جائیں، آنسو بہائیں، صرف چند لمحے خلوص کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی ہدایت کے لیے دعا مانگ کر دیکھیں، پھر آپ دیکھیں گے کہ اللہ پاک کیسے آپ کے دل سے بوجھ کو ہٹا دیتا ہے، کیسے آپ کے قلب کے اندر ایک نئی قوت جنم لینے لگتی ہے۔ اور آپ اگر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کریں گے کہ یا اللہ پاک مجھے معاف فرما، مجھے گناہوں سے نفرت دے اور نیکی سے محبت عطا فرما، تو یہ دعا انسان کے اندر ایسی تبدیلی پیدا کرتی ہے جس کا اندازہ وہ خود بھی نہیں لگا سکتا۔ تو ناظرین محترم، گناہ چھوڑنے کا راستہ مشکل لگتا ہے، لیکن سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ اگر نیت سچی ہو، آپ کا ماحول صحیح ہو، آپ کا دل جاگ رہا ہو، آپ کی زندگی میں ساتھ ساتھ نیکی جاری ہو، اور اللہ رب العزت سے اگر آپ نے مدد مانگی ہو تو انسان ضرور بدل جاتا ہے، پھر اس کی گناہ کرنے والی عادت ضرور ختم ہو جاتی ہے۔ اور گناہ چھوڑنے کے لیے اگر آپ ان 5 طریقوں پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اس پریکٹس کو کرنے سے آپ کے گناہوں کی عادت چھوٹ جائے گی۔ لیکن اس گناہ کو چھوڑنے کے لیے اگر آپ نے اپنی نیت کو خالص کر لیا اور خلوص نیت کے ساتھ اللہ رب العزت سے آپ نے مدد چاہی، مدد مانگی اور اللہ سے ہدایت مانگی، تو اللہ پاک ضرور اپنے بندے کو ہدایت عطا کرتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گناہ چھوٹ جائیں، آپ کے گناہ کرنے کی عادت ختم ہو جائے، تو پھر آپ کو اللہ سے اپنا رابطہ مضبوط کرنا ہوگا، اللہ رب العزت سے اپنا کنیکشن بنانا ہوگا، اللہ کی بارگاہ میں جھک کر دعائیں مانگنا ہوں گی کہ اللہ پاک ہمیں سیدھا راستہ دکھا، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے گا۔ ناظرین محترم، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سچی توبہ کرنے اور گناہ چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔